नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक फ़ी औक़ातिना आमीन इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप सब के लिए ढेरों आसानियाँ करे, आपके इल्म में, अमल में, रिज़्क़ में, उम्र में ढेरों बरकत अता फरमाए आमीन। आज से इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ हम एक नए कोर्स का आगाज़ करने लगे हैं जिसका नाम है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये किताब से बेसिकली लिया गया है जो कि है डॉक्टर इसरार अहमद की किताब। उम्मीद करती हूँ आप सबका मेरे साथ ये सफ़र बहुत अच्छा गुजरेगा। हम इस किताब से बहुत कुछ सीखेंगे, मुख्तलिफ़ पहलुओं से सीखेंगे और इंशाल्लाह अपने लिए बहुत से असबाक भी हासिल करेंगे जिन्हें अगर हम अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करेंगे तो इंशाल्लाह तालाहुल अज़ीज़ दुनिया और आखिरत की कामयाबी हमारा मुकद्दर होगी। अल्लाह ताला हमें इस सफ़र को खैर व आफ़ियत के साथ मुकम्मल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए आमीन इलाही आमीन। आज से हम स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहले एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद आमीन। स्टार्ट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन और मोहतरम ख़वातीन, आज हम अल्लाह का नाम लेकर 5 खुतबात सीरत का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला हालात को साज़गार बनाए रखे और हमें उनकी तकमील की तौफ़ीक अता फ़रमाए। इस ज़मन में हमारे पहले खुतबे का उन्वान है फ़लसफ़ा दीन में नबूवत और रिसालत का मकाम, यानी दीन का जो फ़लसफ़ा है उसमें नबूवत का और रिसालत का क्या मकाम है, कहाँ स्टैंड करती है। सबसे पहला टॉपिक क्या है? फ़लसफ़ा और दीन। लफ्ज़ फ़लसफ़ा काबिल गौर है। क्या फ़लसफ़े का दीन के साथ कोई ताल्लुक़ है? आम तौर पर यह लफ्ज़ दीनी हवाले से इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि इसके लिए हम हिकमत कुरान और हिकमत दीन के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। ज़ाहिर है हम लोग इसके लिए ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जहाँ तक हम लोगों की एक सोसाइटी की बात की जाए तो सोसाइटी के हवाले से हमारे अंदर यही अल्फाज राइज किए गए हैं। हिकमत कुरान हकीम की इस्तिलाह है, जबकि फ़लसफ़ा गैर कुरानी इस्तिलाह है। ठीक है, यहाँ पे 2 चीज़ें समझ लें। हिकमत किसके लिए है? कुरान के लिए टर्म यूज़ होती है, जबकि फ़लसफ़ा गैर कुरानी टर्म है। ठीक है, इसी तरह ये इस्तिलाह हदीस में भी नहीं आई। फ़लसफ़ा और हिकमत में फ़र्क ये है कि फ़लसफ़ा खालिस मंतक की बुनियाद पर आगे बढ़ता है, यानी खालिस फ़ैक्ट की बुनियाद पे, और जहाँ कोई चीज़ मंतकी तौर पर साबित ना हो वहाँ ये रुक जाता है। यानी फ़लसफ़े में जहाँ मंतकी तौर पे चीज़ साबित नहीं हो रही वहाँ इसका कॉन्सेप्ट क्या हो जाता है? रुक जाता है और आगे नहीं बढ़ता। जबकि हिकमत मंतक से भी सरोकार रखती है और मुबादियात फ़ितरत से भी। अब मुबादियात फ़ितरत क्या चीज़ होती हैं? मुबादियात फ़ितरत वो चीज़ें हैं जो इंसान की फ़ितरत में वदियत कर दी गई हैं, यानी इंसानी फ़ितरत में जो चीज़ें शामिल कर दी गई हैं, इनरोल कर दी गई हैं। जब अक़ल, मंतक और फ़ितरत में वदियत करदा चीज़ों को मलहूज़ रखते हुए फ़ितरत सलीमा की रहनुमाई में अपना सफ़र तय करती है तो इसका नतीजा हिकमत की सूरत में निकलता है। क्या बात है कि जब हमारी अक़ल जो है, हमारा जो शऊर है वो क्या? मंतक यानी फ़ैक्ट, और जो हमारी फ़ितरत में चीज़ें शामिल की गई हैं ये ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके लिए किसी दलील की ज़रूरत नहीं होती हमें। ठीक है, इन्हें मानने के लिए हमें दलील नहीं चाहिए, दलील के ज़रिए इन्हें साबित किया ही नहीं जा सकता। ठीक है, ये वो चीज़ होती है मुबादियात फ़ितरत जिन्हें कहा गया है। ठीक है, तो क्या बात थी कि जब हमारी अक़ल, मंतक यानी फ़ैक्ट्स और फ़ितरत में जो हमारी ये वदियत करदा चीज़ें हैं इन्हें सामने रखते हुए फ़ितरत सलीमा यानी जो पाक फ़ितरत है, पाकीज़ा है, एक सीधी फ़ितरत है, उसमें अपना सफ़र तय करती है, तो
اس کا نتیجہ کس کی صورت میں نکلتا ہے؟ حکمت کی صورت میں۔ ایسے لوگوں کو پھر کیا چیز عطا ہوتی ہے؟ حکمت عطا ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں ایک حکیم انسان کے طور پر حضرت لقمان کی مثال دی گئی ہے۔ سورہ لقمان میں یہ آتا ہے، ترجمہ ہے، اور ہم نے لقمان کو دانائی بخشی کہ اللہ کا شکر کرو۔ اچھا، آگے کیا کہتے ہیں؟ ایک بات اور بھی جان لیجئے، فلسفے کی بہت سی شاخیں ہیں، منطق بھی فلسفے کی شاخ شمار ہوتی ہے، اگرچہ یہ ایک فن ہے۔ اچھا، اب منطق کیا ہے؟ فلسفہ یعنی فلسفے کی، فلسفی کی کیا ہے؟ آگے ایک برانچ کے طور پہ استعمال ہوتی ہے، جبکہ حقیقتاً کیا ہے؟ یہ ایک آرٹ ہے، ٹھیک ہے؟ ایک زمانے میں نفسیات بھی فلسفے کی شاخ شمار ہوتی تھی، جبکہ اب خود وہ ایک ڈسپلن ہے، لیکن اب فلسفے کی ہر شاخ کے لیے علیحدہ علیحدہ نام ہے۔ ایک شاخ کا نام ما بعد الطبیعیات، کیا؟ میٹا فزکس ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے بہت آج کے دور میں نام سنا ہوگا میٹا فزکس کا۔ یہ کیا ہے؟ اس کا براہ راست تعلق دین کے ساتھ ہے۔ یہ بیسیکلی کس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے؟ یہ مادے کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، میٹر کے اوپر، ٹھیک ہے؟ دنیا کا میٹر، جتنی بھی میٹریلسٹک ہے، اس کے اوپر یہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ ایک تو مادی کائنات یعنی فزیکل ورلڈ ہے، یہ فزکس کا موضوع ہے۔ اب سائنس کی ایک برانچ ہے فزکس، یہ اس کے ایک سب برانچ آ جاتی ہے، سب ڈویژن آ جاتی ہے میٹا فزکس۔ اس کا تعلق حواس خمسہ سے ہے۔ حواس خمسہ سے کیا مراد؟ جو ہماری 5 سینسز ہیں، ہماری دیکھنے کی حس، ہماری سننے کی حس، سونگھنے کی، ہاتھ لگانے کی، محسوس کرنے کی، چکھنے کی۔ اس کے برعکس میٹا فزکس ان چیزوں سے بحث کرتی ہے جو حواس خمسہ کے دائرے سے باہر ہو، ٹھیک ہے؟ فزکس 5 کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے، جبکہ جو میٹا فزکس ہے وہ ان کے اوپر بحث کرتی ہے جو کہ ہمارے جو 5 سینسز ہیں اس میں ہم جنہیں 5 سینسز میں شمار نہیں کرتے، ایسی چیزیں، ٹھیک ہے؟ فزکس اور میٹا فزکس میں یہی فرق ہے۔ فزکس کس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے؟ ہماری 5 سینسز کے اوپر، جبکہ میٹا فزکس اس کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتی۔ زندگی کے اصل حقائق پردہ غیب میں ہیں۔ یہ حقائق حواس خمسہ کے ذریعے منکشف ہو ہی نہیں سکتے، یعنی ہم اپنی 5 سینسز کے ساتھ، 5 جو ہماری حصے ہیں ان کے ساتھ کبھی بھی ان حقائق کو سامنے نہیں لا سکتے۔ قرآن مجید ہدایت کاملہ ہے جو انسان کی رہنمائی کے لیے نازل کی گئی ہے۔ یہ کتاب ما بعد الطبیعیات یعنی میٹا فزکس سے بحث کرتی ہے۔ قرآن مجید نے ابتدا ہی میں یہ بات واضح کر دی کہ اس سے استفادے کی پہلی شرط ہی غیب پر ایمان ہے، یعنی قرآن سے اگر ہم فائدہ لینا چاہتے ہیں، اس سے ہم حکمت لینا چاہتے ہیں، اس سے ہم اپنی رہنمائی لینا چاہتے ہیں، ہدایت لینا چاہتے ہیں، تو اس کی پہلی شرط کیا ہے؟ کہ غیب پر ایمان رکھا جائے۔ چنانچہ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں ہی فرما دیا گیا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، یعنی وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں غیب پر۔ غیب جیسا کہ کہا گیا وہ حقائق ہیں جو حواس خمسہ کے دائرے میں نہیں آتے۔ غیب وہی چیز ہے جو ہم جس کو اپنی 5 سینسز کے ذریعے اس 5 سینسز کے دائرے میں نہیں لا سکتے، اس کو 5 سینسز کے ذریعے اپنے پرسیو نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ چنانچہ ذات باری تعالیٰ ہمارے حواس، فہم، عقل اور وہم و خیال سے ماورا، ماورا اور ثم الورا ہے۔ یعنی کیا مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ ہماری سینسز، ہماری فہم یعنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، ہمارے عقل اور ہمارے وہم و گمان اور ہمارے خیالات، ان سب سے اوپر ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو اپنی ان کسی بھی چیز سے پرسیو نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ پھر یہ کہ ہم فرشتوں کو نہیں دیکھ سکتے، اسی طرح ہم وحی کا مشاہدہ بھی نہیں کر سکتے۔ کتنی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل ہوتی تھی اور وہ حضرت عائشہ کے ساتھ ہوتے تھے لیکن وہ نہیں دیکھ پاتے تھے، ٹھیک ہے؟ یہ سب میٹا فزکس کا میدان ہے، اور فزکس کا میدان وہ ہے جس میں ہم چیزوں کو دیکھ سکیں۔ یہاں پہ آپ کو 2 چیزوں کی بیسیکلی سمجھایا گیا، فزکس اور میٹا فزکس کا ڈفرینس۔ ہوپ فلی آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا، فلسفے کا مطلب سمجھ آ گیا ہوگا، فلسفے کی شاخوں کا مطلب سمجھ آ گیا ہوگا، اور قرآن کے ساتھ اس کی ریلیٹڈنس سمجھ آ گئی ہوگی، ٹھیک ہے؟ اب کل ہم انشاءاللہ فزیکل سائنسز اور قرآن کی ہم آہنگی کے اوپر دیکھیں گے۔ ابھی آپ لوگوں کا کیا ہوم ورک ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگ اس کے اوپر تھوڑا سا سرچ کریں گے، میٹا فزکس کے بارے میں تھوڑا سا سرچ کریں گے، فزکس کے بارے میں سرچ کریں گے، اور پھر مجھے بتائیں گے کہ آپ لوگوں نے کیا سیکھا۔
اب اپنی کلاس کو اینڈ کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.